सूरह बकरा की आयत नंबर 38 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल नहबितु मिन्हा जमीअन, और हमने उन्हें कहा कि तुम सब यहाँ से उतर जाओ। फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, बस अगर मेरी तरफ से कोई हिदायत तुम्हें पहुँचे, फ़मन तबिया हुदाया, तो जो लोग मेरी हिदायत की पैरवी करेंगे, फ़ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नुन, ना उनको कोई खौफ होगा और ना ही वो किसी गम में मुब्तला होंगे। आयत मार्का में लफ्ज़ इहबितू जो आया है ये हब्बता से है। हब्बता का एक माना बयान किया जाता है कि ऊंचाई से नीचे आना। दूसरा माना होता है किसी मर्तबे पर किसी का होना और उसको उसके मर्तबे से उतार देना, ये भी हबूत है। तीसरा कहा जाता है कि पहाड़ की ऊंचाई से नीचे उतारा जाना, इसको भी जो है वो हबूत कहा जाता है। इस आयत के ज़िमन में जो पहला नुक्ता बयान किया जाता है वो ये कि एक गलती की सज़ा होती है और एक गलती की इस्लाह होती है। आदम अलैहिस्सलाम को जो आसमान से ज़मीन पे उतारा गया है, ये गलती की सज़ा में नहीं बल्कि गलती की इस्लाह के लिए उतारा गया था। यहाँ से मुफस्सिरीन किराम जो तरबियत के लिहाज से एक नुक्ता बयान करते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम को अपनी गलती की इस्लाह के लिए जब दुनिया में उतारा गया था, पर जब दुनिया में वो इस्लाह हो जाती है तो फिर आदम अलैहिस्सलाम को उनका अज़ली मुकाम क्या है, वो दोबारा जन्नत ही है। लिहाजा यही नुक्ता जो है वो वालिदैन को अपनी औलाद के साथ और उस्ताद को अपने शागिर्द के साथ भी समझना चाहिए कि बाज़ औक़ात हम अपनी औलादों को जो है वो हर उनकी सहूलत पूरी करते हैं, फरमाइश पूरी करते हैं, और इस खौफ से कि वो नाराज़ ना हो जाएं, वो आगे से बड़ा जज्बाती रिएक्शन देते हैं, तो हम उनकी किसी चीज़ में कोई कमी नहीं आने देते। तो कुरान जो फ़लसफ़ा बयान करता है वो ये कि जब कोई गलत हो तो उसकी गलती को ठीक करने के लिए बाज़ औक़ात उससे कोई चीज़ ले भी ली जाती है। जैसा कि कुरान पाक में बाग़ वालों का किस्सा बयान किया गया है कि उनसे जो है वो बाग़ ले लिया गया था, लेकिन जब उनको अपनी गलती का एहसास हो गया तो दोबारा बाग़ पहले से भी ज़्यादा अच्छा उनको वापस लौटा दिया गया। इसी तरीके से आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया के सारे सिस्टम से गुजार के जो है दोबारा जन्नत में जो है वो दाखिल कर दिया जाएगा। तो इसी तरीके से हमें भी जो है बाज़ औक़ात औलादों को समझाने के लिए, सिखाने के लिए, एहसास दिलाने के लिए वक्ती तौर पे जो है उनकी किसी फ़रमाइश को ना करना या उनसे किसी चीज़ का ले लेना, और इसी तरीके से शागिर्दों से भी किसी मुकाम, रुतबे का या किसी ओहदे का ले लेना, और ये सब कुछ सिर्फ़ इसलिए होना चाहिए कि उनकी इस्लाह हो जाए, और जब वो इस्लाह हो जाए तो फिर वो चीज़ दोबारा उनके लिए बहाल कर देनी चाहिए, और बग़ैर ये ख़ौफ़ रखे हुए कि इससे हमारा शागिर्द जो है वो हमसे नाराज़ हो जाएगा, हमारे बारे में क्या सोचेगा, या हमारे बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा सख्त रिएक्शन जो है वो दिखाएंगे, तो महज़ उनको खुश करने के लिए जो है हम इस इस्लाह के अमल को रोक नहीं सकते हैं। लेकिन बाहर ये सारा जो है ये होना इस्लाह के लिए चाहिए, ये इंतकाम के लिए नहीं होना चाहिए। इस बात को मुफस्सिरीन किराम यूँ भी खोलते हैं कि जब अल्लाह पाक कुरान पाक में ख़ुद फरमाते हैं कि तुम्हारे ऊपर ये ख़बाइस जो हैं वो हराम की गई हैं, तुम्हारे लिए फ़लाँ चीज़ जो है वो हराम कर दी गई है, वो किस वजह से कर दी गई है कि ये चीज़ तुम्हारे लिए नुकसानदेह है, इसलिए ये चीज़ तुम्हें देने से जो है वो रोक दिया गया है। अभी पीछे भी हमने आदम अलैहिस्सलाम अम्मा हवा के बारे में पढ़ा था, फ़तकून मिनज़ ज़ालिमीन, कि अगर तुमने इस दरख्त से फल खाया तो फिर तुम ज़ालिमीन में से हो जाओगे, यानी कि इस बुराई का या इस बुरे अमल का नुकसान अल्लाह ताला की ज़ात को नहीं होता बल्कि इसका नुकसान तुम्हें होगा। तो गोया कि अल्लाह ताला बंदे को उसके नुकसान से बचाने के लिए ये सारा अमल करते हैं। इसमें अल्लाह ताला की ज़ात को कोई फ़ायदा नहीं होता है, इसमें सरासर बंदे की भलाई होती है। तो इसी तरीके से हर मुरब्बी को भी यही चाहिए, हर तरबियत करने वाले को भी यही चाहिए कि वो सामने वाले को इसी अंदाज से जो है वो किसी सही चीज़ की तरफ गाइड करे और गलत चीज़ से रोके कि इससे वो नुकसान से बच जाए, उसमें अपनी ज़ात जो है वो दरमियान में इन्वॉल्व नहीं होनी चाहिए। इसीलिए आयत मुबारका में तव्वाब के बाद भी रहीम आया कि जब अल्लाह पाक तौबा कबूल कर लेते हैं तो फिर अल्लाह ताला की मुसलसल रहमत जो है वो उसके साथ हो जाती है। लिहाजा जो अपनी गलती की इस्लाह कर लेता है तो फिर हमेशा के लिए उसकी गलती जो है वो माफ़ हो जाती है, फिर बाद में दोबारा उस गलती के ताने जो हैं वो औलादों के साथ और शागिर्दों के साथ नहीं रहने चाहिए। फिर दूसरा नुक्ता जो बयान किया जाता है कि सबको ज़मीन पे उतारे जाने के बाद अल्लाह पाक ने फरमाया कि बस अगर तुम्हारे पास मेरी जानिब से जो है वो हदायत आई, तो यहाँ से जो मामला बयान किया गया था कि आदम अलैहिस्सलाम को जो है वो ज़मीन की खिलाफत दी गई थी, और खिलाफत का ताल्लुक़ जो होता है वो दुनिया के उलूम के साथ होता है। अब चूँकि ये सारा इल्म दे के आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेज दिया गया है, तो अब फिर कौन सी हदायत है जो आपके पास मज़ीद आनी है, तो ये वो है जो कि नबूवत का इल्म होता है, जो रूहानी इल्म होता है, और इसका ताल्लुक़ जो है वो इमामत के साथ। बाज़ मुफस्सिरीन किराम ने फरमाया है कि अब जो जिस इल्म के और जिस हदायत के दी जाने की बात की जा रही है, ये वो अंबिया को दिया जाने वाला इल्म और ये रूहानी इल्म है जिसका ताल्लुक़ जो है वो इमामत के साथ है।
اور یہ علم پھر جو ہے یہ دنیا میں آنے کے بعد جو ہے اب دیا جا رہا ہے۔ اب اس لفظ کی محض خوبصورتی کو دیکھا جائے کہ ان جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں اس میں اللہ پاک فرماتے ہیں فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ۔ اب اس لفظ کی خوبصورتی کو مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ آتا یاتی کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا بڑی آسانی کے ساتھ آ جانا، کیجول انداز میں آ جانا۔ تو گویا کہ پہلی خوبصورت بات یہ کہ بڑی آسانی کے ساتھ تمہارے پاس آئے گی۔ پھر اس چیز کو مضارع کے ساتھ بیان کرنا کہ آتی رہے گی، مسلسل آتی رہے گی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت کا سلسلہ جو ہے یہ ہر دور میں ہر انسان کے ساتھ اس کے ہر طرح کے حالات میں مسلسل یہ ہوتا رہے گا کہ اللہ پاک کی طرف سے بہت آسانی کے نظام کے ساتھ جو ہے وہ ہدایت آتی رہے گی۔ پھر کم ضمیر لائی گئی ہے، جمع کی ضمیر ہے کہ سب کے پاس آتی رہے گی، کسی ایک کے لیے نہیں کہا گیا بلکہ ہر ایک انسان کے پاس زندگی میں بہت سارے مواقع ایسے آئیں گے کہ اللہ پاک کی طرف سے ایک ہدایت کا پیغام اس کو پہنچتا رہے گا۔ پھر آیت مبارکہ میں جو منی کا لفظ آتا ہے اس کو تو بہت ہی خوبصورت بیان کیا گیا ہے، کیونکہ من جو ہوتا ہے وہ تمییز کے لیے آتا ہے، باس کے لیے آتا ہے، کہ مکمل ہدایت کی بات نہیں کی گئی، یعنی کہ ہدایت کا کچھ حصہ بھی جو ہے وہ تمہارے پاس کسی نہ کسی انداز سے آتا رہے گا۔ کسی کے پاس شکر کا حصہ آ گیا، صبر کا حصہ آ گیا، معاف کرنے کا حصہ آ گیا، کسی کا دل صاف ہوتا ہے، کسی کا عقیدہ بہت سچا ہوتا ہے، کسی کو سنت نصیب ہو جاتی ہے، یعنی کہ ہدایت کا کوئی حصہ بھی کسی بھی انداز سے جو ہے وہ کسی کے پاس بھی اگر آ گیا، منی پھر یا ضمیر متکلم کی ہے تو وہ میری طرف سے ہوگا۔ اب منی کے اندر انسان جتنا مرضی غور کرے تو اللہ پاک ہر انسان کے دل میں اپنا ایک شرح صدر ڈالتے ہیں کہ جس انسان کے پاس جس لیول کی جس طرح کی جو بھی ہدایت ہے تو گویا کہ وہ آ کہاں سے رہی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہی ہے۔ تو اگر اس کو ہم محسوس کریں کہ میرے پاس جو کچھ بھی ہے وہ میرا نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے، تو انسان کے دل میں خاص کیفیت بھی آتی ہے اور اللہ کا شکر بھی جو ہے انسان ادا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اچھا یہ جو میرے پاس ہے یہ آپ کا دیا ہوا ہے، یہ جو مجھے قرآن سمجھ آتا ہے یہ آپ کی وجہ سے ہے، یہ جو میں دین کا چھوٹا موٹا کام کر لیتی ہوں اللہ تعالیٰ یہ آپ کی وجہ سے ہے۔ تو جو کچھ بھی جس انسان کے پاس ہے وہ منی وہ اللہ پاک کی جانب سے ہے، ہمارا کوئی کمال نہیں، یہ اللہ کا فضل اور کرم ہے۔ پھر ہدن کو بیان کیا گیا ہے تو مفسر کرام فرماتے ہیں کہ ہدن کو تنوین کے ساتھ بیان کیا ہے۔ تنوین جو ہے ہوتی ہے وہ عظمت کے لیے بھی آتی ہے کہ یہ جو ہدایت ہے یہ بہت عظیم چیز ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے، اور اسم کے ساتھ بیان کرنے میں وسعت بہت زیادہ ہوتی ہے کہ گویا کہ اللہ پاک اپنی یہ نعمت بہت وسعت کے ساتھ مسلسل اپنے بندوں کو ہر دور میں اپنی جانب سے جو ہے وہ دیتے رہیں گے، اور یہاں میں سے ہر ایک کے پاس جو ہے یہ آتی رہے گی۔ فمن تابیہ، اب من کے اندر جو ہے وہ ایک طرح کا مجہول پن پایا جاتا ہے، کیونکہ من جو کوئی بھی ابھی جو کوئی کون ہے، یہ نبی علیہ السلام کے دور کا ہے، یہ پہلی صدی کا ہے، دوسری صدی کا ہے، یہ آخری صدی کا ہے، کون کہاں کدھر کیسے کس وقت ہم نہیں جانتے، بس جس کسی نے بھی جو ہے طبیعہ، دو الفاظ آتے ہیں قرآن پاک میں، ایک اطاعت آتا ہے اور ایک اتباع آتا ہے۔ اطاعت کا تعلق مفسر کرام فرماتے ہیں کہ حکم کے ساتھ ہوتا ہے کہ یہ کرو اور یہ نہ کرو تو یہ اطاعت ہوتی ہے، لیکن اتباع کا تعلق جو ہوتا ہے یعنی کہ ہر چھوٹی سے چھوٹی بات کے اوپر بھی عمل کرنا کہ جس کا بظاہر کوئی حکم نہ بھی دیا گیا ہو۔ اس لیے عموماً یہ لفظ جو ہے یہ ہم نبی علیہ السلام کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں آتا ہے کہ جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرے وہ میری اتباع کرے۔ اب اتباع کے اندر بہت ساری باتیں نبی علیہ السلام نے نہیں فرمائی کہ تم کرو، لیکن انسان محبت کی وجہ سے کرتا ہے۔ مثلاً ایک صحابی نے نبی علیہ السلام کو جب پہلی مرتبہ دیکھا تو آپ کا گلیبان مبارک کھلا ہوا تھا، انہوں نے ساری زندگی اپنے کرتے کے گلیبان کو بند ہی نہیں کیا، بٹن ہی نہیں لگایا۔ ایک صحابی نے دیکھا کہ نبی علیہ السلام کی جو ہے وہ درمیان سے مانگ نکلی ہوئی ہے، تو نبی علیہ السلام نے تو نہیں فرمایا تھا کہ میری طرح کی مانگ نکالو، لیکن ان کا اپنا شوق اور محبت تھا۔ صحابہ کرام ان درختوں کے نیچے سے بھی سر جھکا کے گزر جاتے تھے جہاں سے نبی علیہ السلام گزرے، نبی علیہ السلام نے تو نہیں فرمایا تھا کہ یہ کام تم نے کرنا ہے۔ تو بہت ساری باتوں کا حکم نبی علیہ السلام نے نہیں دیا، مگر وہ کیوں کرتے تھے؟ ان کو شوق تھا، ان کو محبت تھی۔ تو جب اس لیول تک انسان چلا جاتا ہے تو گویا کہ یہ اتباع ہو جاتا ہے۔ اس لیے اطاعت اور اتباع میں جو یہ فرق بیان کیا جاتا ہے کہ کسی کام کو بہت محبت کے ساتھ کرنا، بہت گہرائی کے ساتھ کرنا، یہ اتباع ہوتا ہے، اور کسی کام کو محض جو ہے وہ حکم سمجھ کے پورا کرنا یہ اطاعت ہوتا ہے۔ تو فمن تبعہ، تو جس نے جو ہے وہ اتباع کی، محبت کے ساتھ میری دی ہوئی ہدایت کو جو ہے وہ فالو کیا، تو یہاں پہ اللہ پاک نے یہ نہیں کہا کہ اس کے لیے جنت ہوگی، باغات ہوں گے، یہاں پہ اللہ پاک نے دو نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے، اور یہ دونوں نعمتیں جو ہیں روحانی نعمتیں ہیں کہ ان کے اوپر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی یہ لوگ غمگین ہوں گے۔